बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। अच्छा जनाब, रात को बड़ी शदीद किस्म की बारिश आई थी जिसकी वजह से गलियों में पानी खड़ा हुआ है, अभी तक खड़ा हुआ है। आज दोपहर को फिर मुल्तान के अंदर बारिश आई जिसकी वजह से लाइट बिल्कुल भी नहीं आ रही, और अभी लाइट आई है जस्ट 5 मिनट आगे। वो तो इसलिए कोई वीडियो नहीं बन रही थी, कोई काम ही नहीं हो रहा था। तो अभी लाइट आई है जनाब, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले जनाब हम बात करेंगे सब इंस्पेक्टर के अबाउट। सब इंस्पेक्टर की जॉब जनाब, जिसकी लास्ट डेट जो थी आपको पता है एडवर्टाइजमेंट नंबर 36 के अंदर, और ये आपको सब पता होना चाहिए जनाब कि 2 अक्टूबर को लास्ट डेट थी। और इसका पेपर भी उन्होंने लेने का फैसला कर लिया, क्योंकि आपको पता है सिक्योरिटी इदारे जो होते हैं उनका पीछे से जनाब गवर्नमेंट का पीछे से वो डिमांड होती है कि इनको जल्दी जल्दी किया जाए। तो इनके जॉब के अबाउट कि इनका टेस्ट जो है वो जनाब 19 अक्टूबर को हो रहा है, तो इसके अबाउट हम बात करेंगे। देखिए जनाब, सब इंस्पेक्टर की जो सब इंस्पेक्टर पुलिस का तहरीरी इम्तिहान 19 अक्टूबर को होने का इम्कान है, ये होने का इम्कान है। ठीक है। तो बहरहाल मैंने जनाब पीपीएससी कॉल करके पूछा था कि सर ऐसा है या नहीं है, कि सोशल मीडिया पर बात चल रही है। तो उन्होंने जनाब कहा कि सर अभी प्लानर पे बिल्कुल नहीं आया, लेकिन ये है कि इसका जो इम्तिहान है वो बहुत जल्द लिया जा रहा है। तो जो बहुत जल्द लिया जा रहा है तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि 19 अक्टूबर को हो रहा है। तो बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि ये 100% जो है बिल्कुल सही बात है कि ये 19 अक्टूबर को ही हो रहा है। तो तमाम लोग जनाब बिल्कुल 100% अपने आप को तैयार कर लें। ये आपकी 6 दिन गुजर चुके हैं, 13 दिन बाकी हैं। 13 दिन की आपकी कुर्बानी है। क्या आप 13 दिन में सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं? यानी ये फैसला अब आपने करना है। आपका सबसे ज़्यादा फोकस होना चाहिए बेसिक कंप्यूटर के ऊपर और इंग्लिश के ऊपर। इस पोर्शन के ऊपर फोकस करें। इन दो पोर्शन नहीं आपका वो बनाना है, मेरिट बनाना है। मैं इंशाल्लाह जनाब कल आपको एक शेड्यूल शेयर करूंगा जिसमें हम इंग्लिश के जो है 13 दिन हमारे पास मौजूद हैं, और इन 13 दिन के अंदर हम 10 टेस्ट लेंगे कंप्यूटर के और 10 इंग्लिश के लेंगे। ठीक है। और एक दो टेस्ट हम लेंगे ग्रैंड टेस्ट, एक टेस्ट ग्रैंड टेस्ट लेंगे आखिर में। तो इंशाल्लाह ताला उसकी बहुत ही कम फीस रखेंगे। वो जनाब कल मैं डिसाइड करूँगा डेटे के मुताबिक और वर्क के मुताबिक। तो इंशाल्लाह ताला जो लोग इसको ज्वाइन करेंगे वो इंशाल्लाह ताला कामयाब होंगे। ठीक है। और ये जनाब अगर जल्दी हो रहा है तो आपको सीरियस होकर एक कॉर्नर में बैठ के पढ़ना चाहिए। इसके अलावा जनाब जो अदर इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं, ये जनाब एक अपकमिंग जॉब है लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट में। इसमें जनाब याद रखिएगा कि लिटरेसी मोबलाइज़र की जॉब है, कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब है, और भी बहुत सी कैटेगरी की जॉब मौजूद हैं जो कि यहाँ आने वाली है। इसमें बीएड कोई ज़रूरत नहीं होता जनाब। इसमें स्केल नंबर जनाब याद रखिएगा, स्केल नंबर जो है आलमोस्ट जो है सके 11 कैडर से लेकर आलमोस्ट जो है 15 या 11 तक होंगी, यानी 16 तक होंगी। ठीक है। तो ये जनाब जॉब जो है बहुत जल्द आने वाली हैं। ये 221 पोस्टें हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है कि जनाब आप लोगों को एक चांस मिल जाएगा कहीं ना कहीं जाने का। ठीक है। बहरहाल इसका मैं कन्फर्म बताऊंगा कि कितनी पोस्टें कौन सी हैं और कौन कौन सी पोस्ट आएगी, तो वो मैं कल बताऊंगा। मैंने भेजा हुआ है जनाब अपने स्टूडेंट को जो कि हमारी एकेडमी का नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट काम कर रहा है। तो इंशाल्लाह पता चले लगे मैं बताऊँगा। प्लानर अब कब अपडेट होगा? प्लानर मेरा जो ज़ाती आइडिया है, प्लानर जनाब कल तक अपडेट कर दिया जाएगा। कल तक अपडेट कर दिया जाएगा कि सब इंस्पेक्टर का पेपर कब हो रहा है। ठीक है। तो लिहाजा तमाम लोग जो है अपनी इसके ऊपर जनाब फोकस करें, तैयारी के ऊपर फोकस करें, क्योंकि तैयारी बहुत ज़रूरी है। सब इंस्पेक्टर का मेरिट कितना रहेगा इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप उसके मुताबिक तैयारी करें। ठीक है। तो इसके अलावा जनाब जो पेपर आपका 11-12 को सब डिविजनल का हो रहा है, इसके अंदर जनाब तमाम लोग काफ़ी बार बार मैसेज कर रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये सब डिविजनल इन्फोर्समेंट के अंदर जनाब ये जो हमारे पास मौजूद है, आप देख सकते हैं इस पोर्शन में कम अज़ कम 20 से 25 सवाल आएंगे, इस पोर्शन में 10 से 15 सवाल आएंगे, इस पोर्शन के अंदर जनाब कम अज़ कम 60 सवाल आएंगे, यानी कि कम अज़ कम ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो लिहाजा आप अब आपके ऊपर डिपेंड करता है। और इसमें जनाब 40 नंबर लेने ज़रूरी हैं। अगर आपके 40 की बजाय 39 आते हैं, 39.75 आते हैं, तो आप अगले तो आप मेरिट से आउट और आप इस गेम से भी आउट। और मैं एक बात बता दूं जनाब तमाम लोगों को, ये जो 78,000 कैंडिडेट है, इसमें से तकरीबन तकरीबन 70% बंदे उड़ जाएंगे लॉ के पेपर में, बाकी 30% बच जाएंगे। 30% का जनरल नॉलेज का पेपर होगा, और 30% का जनरल नॉलेज के अंदर भी जनाब बहुत से लोग वो जनाब हो जाएंगे। उसके बाद जनाब जो है उनका वो होगा। ये भी हो सकता है कि जनाब वो
ایسے کا پیپر اور جنرل نالج کا پیپر اکٹھا لے لیں، اور ایسے پہلے چیک ہو کہ بھائی جس کا ایسے پاس ہو، جس کا جنرل نالج پاس ہوگا اسی کا ایسے چیک کیا جائے گا، جیسے کہ پہلے تحصیلدار پہ ہوا ہے۔ لہذا تمام لوگوں کو جنرل نالج اور لا کے اندر سب سے زیادہ نمبر سکور کرنے کی ضرورت ہے اگر میرٹ بنانا چاہتے ہیں تو، ٹھیک ہے جناب۔ پی پی ایس سی نے جناب آج جو پی پی ایس سی کے ایڈورٹائزمنٹ نمبر ہمارے پاس موجود ہے جناب 38، جو کہ آج آئی ہے، ویب سائٹ پہ آج اپلوڈ ہوئی ہے۔ انجینئر کے لیے بڑا موقع ہے کہ وہ جناب اس جاب پہ اپلائی کریں اور اپنے آپ کو سلیکٹ کریں، اچھی جاب ہے جناب۔ میں سمجھتا ہوں کہ چاہے آپ کو جونیئر کلرک کی جاب مل جائے، چاہے آپ کو بڑی جاب مل جائے، کوئی بھی جاب ملے، جاب سے کبھی بھی نہ مطلب ہے انکار کیا کریں۔ کہ کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ جناب بڑے خواب دیکھتے ہیں، جب بڑے خواب پورے نہیں ہوتے پھر کہتے ہیں کہ یار چھٹی مل جائے، تو لہٰذا ہمیشہ بندہ جو ہے نیچے سے اوپر جاتا ہے، تمام لوگوں کو اس کے مطابق چلنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس میں جو بھی لوگ اپلائی کر سکتے ہیں وہ لازمی اپلائی کریں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ 5 سیٹیں موجود ہیں جناب، اسسٹنٹ ڈپٹی کمشنر آفس ساہیوال کے لیے، اور یہ ریگولر بیس پہ ہیں، 4 اوپر میرٹ کی ہیں، یہ صرف ساہیوال والے بندے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں جناب ایک اسٹوڈنٹ نے میسج کیا تھا کہ میرٹ کتنا رہے گا، جناب میرٹ تب پتہ چلتا ہے جب آپ اپلائی کی ڈیٹ ختم ہو جاتی ہے، نمبر آف اسٹوڈنٹ کا پتہ چل جاتا ہے، پھر کوئی اندازہ بندہ لگا سکتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ جاب ڈسکرپشن کے اباؤٹ پی پی ایس سی نے آج تھوڑا اپڈیٹ کیا ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ تمام وہ لوگ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں، اس کے علاوہ جناب جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہے، اس کے اندر جو ایڈورٹائزمنٹ نمبر آئی تھنک 4 تھی، اس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ آج ہے، تو جن لوگوں نے اپلائی نہیں کیا وہ لازمی اپلائی کریں۔ اور یہ جو آپ کو پتہ ہے کہ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 ہے، اس کے اندر جناب جو اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ آج ہے، یہ آپ اگر آپ نے اپلائی نہیں کیا تو بینک جانے کی تو ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کی جو چلان ہے وہ آپ کا آن لائن پے ہو رہا ہے آج کل، تو آپ اس کے اندر جو ہے کر سکتے ہیں جناب، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 ہے، اور اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں جناب کہ 6 اکتوبر جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اس کے علاوہ جناب ہمارے سامنے جو پیف کی جاب آئی تھی، میں آپ کو یہاں پہ بتا سکتا ہوں، پیف کی جاب جو آئی تھی یہاں پہ یہ والی، یہ جو جاب آئی تھی اس کی اپلائی کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے یہ 16 ستمبر کو آئی تھی۔ اس کا میں آپ کو جناب بتا دیتا ہوں، اس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ کیا ہے، اس کا بھی میں آپ کو جناب بتا سکتا ہوں۔ یہ بھی اوپن ہو جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بارش کی وجہ سے نیٹ جو ہے سلو ہو جاتا ہے، اگر نیٹ سلو ہو تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ بہت آرام سے اوپن ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ جناب ہماری فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے تھرو جو جاب آئی ہیں، جن کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ جناب ہمارے سامنے موجود ہے 6/10 یعنی آج۔ اس کے اندر جو لوگ جن کو پتہ ہے جنہوں نے اپلائی کرنا تھا وہ ٹیچرنگ کے لیے وہ لازمی اپلائی کر چکے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اس کا اپلائی کا طریقہ کار یہ کہ آپ اپلائی کریں گے، آپ کا ایک جنریٹ ہوگا جناب پی ایس آئی ڈی، اس کو آپ جائز کیش کے تھرو آپ اپلائی کریں گے، پے کر دیں گے، اس کے بعد جناب آپ ایزی جو ہے وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لہذا تمام اسٹوڈنٹ کو میں مشورہ یہ دوں کہ جب بھی نوکریاں ہیں نا، تو آپ جس پوسٹ پہ آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں آپ ڈے فرسٹ سے ہی اپلائی کریں۔ فار ایگزامپل جیسے یہ 38 ایڈورٹائزمنٹ موجود ہے، اگر آپ نے یہاں پہ اپلائی کرنا ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں آخری دن میں کرو، آخری دن پہ بہت سے مسائل ہو سکتے ہیں، آپ کو کوئی ایسا اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ آ سکتا ہے کہ آپ آؤٹ آف ہوتے ہیں یا آپ کو پتہ نہیں چلتا، یاد ہی نہیں رہتا، تو پھر جناب آپ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو لہٰذا جس پوسٹ پہ بھی آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے آپ اس لیے کریں گے۔ اکیڈمی کے تمام اسٹوڈنٹ جو آن لائن ٹیسٹ دے رہے ہیں ایس ڈی او کا یا سب انسپکٹر کا یا جونیئر کلرک کا، ہمارا ٹیسٹ 10 بجے کے بعد آئے گا کیونکہ لائٹ ابھی آئی ہے۔ پیف کی جاب جو کہ جناب ہمارے سامنے یہ اوپن ہو چکی ہیں، اس کی جو اپلائی ڈیٹ تھی لاسٹ سی ٹی ایس پاک کے تھرو آپ نے اپلائی کرنا تھا، اور اس کی جناب 9 اکتوبر یعنی کہ 9 اکتوبر تک اس کا چلان بینک آف پنجاب سے پے ہوگا، حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ آن لائن کر دیتے، ٹھیک ہے۔ تو جناب اس کے اوپر جس پوسٹ پہ آپ ایلیجیبل سمجھتے ہیں آپ کو اپلائی کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔